ग़ज़वा बनी मतलक से जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस मदीना आने लगे तो एक मुकाम पर पड़ाव किया। इस ग़ज़वे में आपके साथ उम्मुल मोमिनीन आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा भी थीं, जो एक होदज में सफ़र कर रही थीं। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा लश्कर की रवानगी से कबल लश्कर से जुदा हो गईं। जब वापस हुईं तो देखा कि उनके गले का हार कहीं टूट कर गिर गया है। वो दोबारा उसकी तलाश में लश्कर से बाहर चली गई और वापस आने में कुछ देर लग गई और लश्कर रवाना हो गया। आपका हुदज लादने वालों ने ख्याल किया कि आप अंदर तशरीफ़ फरमा है, क्योंकि आपकी उम्र इतनी ज़्यादा नहीं थी तो वज़न महसूस नहीं होता था। उन्होंने हुदज लाज दिया और पूरा काफ़िला मंजिल से रवाना हो गया। आप मंजिल पर वापस आई तो कोई आदमी मौजूद नहीं था। तन्हाई और रात घबराई, अकेले सफ़र करना भी मुश्किल था, इसलिए आप ये सोच कर लेट गईं कि जब अगली मंजिल पर मुझे ना पाएंगे तो मेरी तलाश में ज़रूर यहाँ आएंगे। आप लेटी लेटी सो गईं। एक सहाबी सफ़वान बिन मातल हमेशा लश्कर के पीछे पीछे इस ख्याल से चला करते थे कि लश्कर का गिरा हुआ सामान उठाते चलें। जब उस मुकाम पर पहुँचे तो हज़रत आयशा सदीक़ा को देखा। चूँकि आप आयते पर्दा से पहले उम्मुल मोमिनीन को देख चुके थे तो पहचान गए और उन्हें मुर्दा समझकर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। इस आवाज़ से आप जाग गईं तो हज़रत सफ़वान ने अपने ऊँट को उनके करीब जाकर बैठा दिया, जिस पर आप बग़ैर कोई बात किए सवार हो गईं और हज़रत सफ़वान ने ऊँट की महार पकड़कर पैदल चलते हुए लश्कर के पास पहुँच गए। मुनाफिकों के सरदार अब्दुल्ला बिन अबी ने इस वाक़े को हज़रत आयशा पर तोहमत लगाने का ज़रिया बना लिया और इस तोहमत का खूब चर्चा किया। उस मुनाफिक ने इस शर्मनाक तोहमत को इस कदर उछाला और इतना शोरगुल मचाया कि मदीना में हर तरफ इस तोहमत का चर्चा होने लगा। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस शर्अंगेज़ तोहमत से बेहद रंजो सदमा पहुँचा। अब्दुल्ला बिन नबी ने इस मौके से कई मकासद हासिल करने की कोशिश की। एक तरफ उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की इज़्ज़त पर हमला किया और दूसरी तरफ उसने इस्लामी तहरीक के बुलंद अखलाक को गिराने की कोशिश की। तीसरी तरफ उसने एक चिंगारी फेंकी कि महाजरीन और अंसार आपस में लड़ पड़े, क्योंकि हज़रत आयशा के हवाले से जिस शख्स पर इल्ज़ाम लग रहा था, यानी सफ़वान बिन मातल का ताल्लुक़ कबीले खज़रज से था। हुजूर को आयशा सदीक़ा की पाकदामनी पर पूरा यकीन था, लेकिन चूंकि बीवी का मामला था इसलिए वही इलाही का इंतज़ार फरमाने लगे और इस दरमियान में अपने असहाब से मशवरा करने लगे। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मुनाफिक यकीनन झूठे हैं, इसलिए कि जब अल्लाह ताला को यह गवारा नहीं कि आपके जिस्म आधार पर एक मक्खी भी बैठ जाए, क्योंकि यह मक्खी निजासतों पर बैठती है, तो जो औरत ऐसी बुराई की मुर्तकिब हो, खुदावंद अक़दस कब और कैसे बर्दाश्त फरमाएगा कि वो आपकी ज़ौजियत में रह सके। हज़रत उस्मान बिन अफ़ान ने कहा, या रसूल अल्लाह, जब अल्लाह ने आपके साये को ज़मीन पर नहीं पड़ने दिया ताकि किसी का पाँव न पड़ सके, तो भला उस माबूद बरहक की गैरत कब गवारा करेगी कि कोई इंसान आपकी ज़ौजा मुहतरमा के साथ ऐसी कबाहत का मुर्तकिब हो। हज़रत अली बिन अबी तालिब ने यह गुजारिश की, या रसूल अल्लाह, एक मरतबा आपके नालेन मुबारक में नजासत लग गई थी तो अल्लाह ताला ने जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम को भेजकर आपको खबर दी कि आप नालीन अक़दस उतार दें। इसलिए बीबी आयशा माज़अल्लाह अगर ऐसी होती तो ज़रूर अल्लाह ताला आप पर वही नाज़िल फरमा देता कि आप उनको ज़ौजियत से निकाल दें। हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब इस तोहमत की खबर सुनी तो उन्होंने अपनी बीवी से कहा, ऐ मेरी बीवी, सच बता, अगर सफ़वान बिन मातल की जगह में होता तो क्या तू ये गुमान कर सकती थी कि मैं हुजूर के हरम पाक के साथ ऐसा करता? उसकी बीवी ने कहा, हज़रत सफ़वान बदरजहा तुमसे बेहतर हैं, भला कैसे मुमकिन है कि ये दोनों ऐसी ख़यानत कर सकते हैं? जब रसूल अल्लाह ने हज़रत बरीरा, जो हज़रत आयशा की लोंडी थी, उससे सवाल किया तो उन्होंने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, उस ज़ात पाक की कसम जिसने आपको रसूल बरहक बनाकर भेजा है, मैंने बीबी आयशा में कोई ऐब नहीं देखा। आपने अपनी बीवी उम्मुल मोमिनीन ज़ैनब बिन्त हब्स से दरियाफ्त फरमाया तो उन्होंने कसम खाकर ये अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, मैं अपने कान और आँख की हिफाजत करती हूँ, खुदा की कसम मैं तो हज़रत आयशा को अच्छी ही जानती हूँ। एक दिन आपने मिंबर पर खड़े होकर मुसलमानों से फरमाया, उस शख्स की तरफ से मुझे कौन माजूर समझेगा जिसने मेरी बीवी पर बहतान तराशी करके मेरी दिल आज़ारी की है। खुदा की कसम मैं अपनी बीवी को हर तरह से अच्छी तरह जानता हूँ
اور منافقوں نے اس بہتان میں ایسے مرد صفوان بن معطل کا ذکر کیا ہے جس کو میں بالکل اچھا جانتا ہوں۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا مدینہ پہنچتے ہی سخت بیمار ہو گئیں۔ انہیں اس تہمت تراشی کی خبر نہیں ہوئی۔ ایک رات آپ مستہ صحابیہ کے ساتھ تھیں تو ان کی زبانی آپ نے اس دلخراش اور روح فرسا خبر کو سنا، جس سے انہیں بڑا دھچکا لگا اور شدت غم سے نڈھال ہو گئیں۔ چنانچہ آپ کی بیماری میں مزید اضافہ ہو گیا اور دن رات بلک بلک کر روتی رہیں۔ آخر جب آپ سے صدمہ برداشت نہ ہو سکا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اجازت لے کر اپنے والدین کے گھر چلی گئیں اور اس منحوس خبر کا تذکرہ اپنی ماں سے کیا۔ ماں نے تسلی دی مگر یہ برابر روتی رہیں۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اچانک تشریف لائے اور فرمایا کہ اے عائشہ، اگر تم پاک دامن ہو اور یہ خبر جھوٹی ہے تو عنقریب اللہ تعالیٰ تمہاری برات بذریعہ وحی اعلان فرما دے گا، ورنہ توبہ اور استغفار کر لو، کیونکہ جب کوئی خدا سے توبہ کرتا ہے اور بخشش مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ گفتگو سن کر حضرت عائشہ کے آنسو تھم گئے اور انہوں نے اپنے والد سے کہا کہ آپ نبی کریم کا جواب دیجیے۔ تو انہوں نے کہا خدا کی قسم میں نہیں جانتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیا جواب دوں۔ پھر انہوں نے ماں سے جواب دینے کا کہا تو ان کی ماں نے بھی یہی کہا۔ پھر خود حضرت عائشہ نے حضور کو یہ جواب دیا کہ لوگوں نے جو ایک بے بنیاد بات اڑائی ہے اور یہ لوگوں کے دلوں میں بیٹھ چکی ہے اور کچھ لوگ اس کو سچ سمجھ چکے ہیں، اس صورت میں اگر میں کہوں کہ میں پاک دامن ہوں تو لوگ اس کی تصدیق نہیں کریں گے، اور اگر میں برائی کا اقرار کر لوں تو سب مان لیں گے، حالانکہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ میں اس الزام سے بری ہوں اور پاک دامن ہوں۔ اس وقت میری مثال حضرت یوسف علیہ السلام کے باپ یعقوب علیہ السلام جیسی ہے، لہٰذا میں وہی کہتی ہوں جو انہوں نے کہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر میں موجود تھے کہ اچانک آپ پر وحی نازل ہونے لگی اور آپ پر نزول وحی کے وقت کی بے چینی شروع ہو گئی۔ شدید سردی کے موسم میں آپ کے بدن مبارک سے پسینے کے قطرے ٹپکنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سورہ نور کی یہ آیات نازل ہوئی جس کا ترجمہ ہے، اور جو پارسا عورتوں کو عیب لگائیں پھر 4 گواہ معائنے کے نہ لائیں تو انہیں 80 کوڑے لگاؤ اور ان کی کوئی گواہی کبھی نہ مانو۔ وہی اترنے کے بعد رسول اللہ نے مسکراتے ہوئے فرمایا کہ اے عائشہ، تم خدا کا شکر ادا کرتے ہوئے اس کی حمد کرو کہ اس نے تمہاری برات اور پاک دامنی کا اعلان فرما دیا۔ اور پھر آپ نے قرآن کی سورہ نور میں سے 10 آیاتوں کی تلاوت فرمائی۔ ان آیات کے نزول کے بعد منافقوں کا منہ کالا ہو گیا اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی پاک دامنی کا آفتاب اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ اس طرح چمک اٹھا کہ قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے دلوں کی دنیا میں نور ایمان سے اجالا ہو گیا۔ حضور نے مسجد نبوی میں ایک خطبہ ارشاد فرمایا اور اس کے بعد سورہ نور کی آیتیں تلاوت فرما کر مجمع عام سنا دی، اور تہمت لگانے والوں میں سے حضرت حسان بن ثابت، مستہ بن نصاصہ، حمنہ بنت حبش اور رئیس المنافقین عبداللہ بن نبی ان چاروں کو حد قذف کی سزا میں 80 دورے یعنی کوڑے مارے گئے۔ یہ واقعہ مسلمانوں کے لیے ایک عظیم آزمائش تھا جس میں ایمان، صبر اور تحمل کی بہترین مثالیں موجود ہیں۔ اس واقعے نے مسلمانوں کو خبردار کیا کہ وہ بغیر تحقیق کے کسی پر الزام نہ لگائیں اور افواہوں پر کان نہ دھریں۔ حضرت عائشہ کی پاک دامنی ثابت ہونے کے بعد مسلمانوں کا اعتماد مزید بڑھا اور منافقین کے فتنے ناکام ہو گئے۔ واقعہ افق نے مسلمانوں کو یہ سکھایا کہ کسی بھی بات یا الزام کو قبول کرنے سے پہلے اس کی مکمل تحقیق کرنی چاہیے۔ بے بنیاد باتوں اور افواہوں پر یقین کرنے سے معاشرے میں بگاڑ اور فتنے پیدا ہوتے ہیں۔ اس واقعے نے مسلمانوں کو یہ سمجھنے کا موقع دیا کہ منافقین کس طرح سے امت کے اندر فتنے پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ منافقین کے سازشوں کو سمجھنا اور ان سے بچنے کی کوشش کرنا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ واقعہ افق نے مسلمانوں کو یہ سکھایا کہ کسی پر جھوٹا الزام لگانا کتنی بڑی برائی ہے۔ قرآن نے واضح طور پر اس عمل کی مذمت کی ہے اور اس کے مرتکبین کے لیے دنیا اور آخرت میں سخت سزا کی وعید دی ہے۔